शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से। जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। और मैं उस अज़ीम हस्ती खालिक कायनात से दुआगू हूँ कि मुस्कुराहटें हमेशा आपके चेहरे पे महवे रक्स रहें, अजियतों के अंधेरे और बदकिस्मती के काफ़िले कभी भी आपकी ज़िंदगी की सरहदों में दाखिल न हो सकें। तो यूट्यूब की तारीख में पहली मर्तबा हम सितारों से आगे प्रोग्राम करने जा रहे हैं। हमेशा की तरह आज भी हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं कराची से इल्मुल इदाद के माहिर गुलाम अकबर जंगेजो साहब। अस्सलाम वालेकुम गुलाम अकबर जंगेजो साहब। वालेकुम अस्सलाम, खैरियत। हम आपको एक मर्तबा फिर अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू जी, अल्लाह जज़ा खैर दे आपको। आप बिल्कुल खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का एहसान दुआएं आपकी। और जी उम्मीद है कि हमारे यूट्यूब के नाज़रीन जो है वो भी खैर से होंगे और हमारे प्रोग्राम को दिलचस्पी देखेंगे तो इंशाअल्लाह उनको बहुत सारे फायदे हासिल होंगे इंशाअल्लाह ताला। जी गुलाम अकबर जंगेजो साहब, आज इल्मुल इदाद के हवाले से हम 2019 को आपके साथ डिस्कस करना चाह रहे हैं। जैसे कि 2019 अदद 3 के मातहत आता है, उसके मुताबिक आता है। तो 2019 के हवाले से, अदद 3 के हवाले से आप हमारे देखने वालों को, यूट्यूब के देखने वालों को, सितारों से आगे प्रोग्राम के देखने वालों को क्या बताना चाहते हैं? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। सब नाज़रीन को आप सबको अस्सलाम वालेकुम के बाद अर्ज़ गुज़ारिश ये है कि सबसे पहले आज मैं गुज़ारिश करूँगा कि आज 3 जमादुल सानी सन 11 हिजरी में यौम शहादत है हज़रत बीबी पाक फातिमा सलामुल्लाह अलैहा का। तो मैं गुजारिश करूंगा अपने तमाम देखने वालों को बरकत हादिया 2 नंबर नफल नमाज का हादिया पेश करें। आप हजरत बीबी पाक फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के रूह अक़दस को, ताकि बीबी साहब हमसे खुश हों और ताकि अल्लाह ताला का फजल करम खास हो हमारे ऊपर। तो अब आते हैं अदद 3 की तरफ। तो जहाँ तक मेरा ज़ाती मुशाहिदा है दोस्तों, तो 3 का अदद एक गैर मुस्तकिल मिजाज अदद है और इसमें कोई भी काम भी शुरू होता है वो पाए तकमील को नहीं पहुंचता। मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ जो साल जो नंबर 3 के थे पाकिस्तान के हवाले से, ठीक है जी। अच्छा, अब ये 3 अदद का साल जो है वो पाकिस्तान के लिए, अब पाकिस्तान का अदद भी 3 है और 2019 का अदद भी 3 होने की वजह से ये पाकिस्तान के लिए कदर मुश्किलात लाने का सबब बन रहा है और हालत आपके सामने है। और वो सियासतदान जिनके नाम अदद 1 पर डिवाइड होते हैं, जैसे मसलन जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं, जनाब नवाज शरीफ साहब हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं और वज़ीर इत्तलात नशरियात जनाब फवाद चौधरी साहब हैं, या चौधरी परवेज इलाही साहब हैं, स्पीकर पंजाब असेंबली। तो इन सब के नाम जो है ना अदद 3 पर तकसीम होते हैं। तो ये इनके लिए कदर मुश्किलात पैदा करेंगे और शहबाज शरीफ साहब के लिए भी। तो ये और कभी भी 3 के अदद में जो भी काम होते हैं वो या तो इस तरह से शुरू होते ही नहीं है या फिर होते हैं तो फिर वो अधूरे रह जाते हैं, कभी भी पाए तकमील को ये नहीं पहुंच सकते। क्योंकि एक गैर मुस्तकिल मिजाज अदद में कभी भी आपको वहां पर सुकून या सहूलत नहीं मिल सकती। अगर कोई इंसान अदद 3 का बंदा है, वो चाहे औरत हो या मर्द, तो वो भी अपनी जिंदगी में परेशानियों का जो ना सामना करना पड़ता है। और जितने भी महीने हैं जो अदद 1 पर तकसीम होते हैं वो पाकिस्तान के लिए हमेशा नुकसान का बायस ही ये बनते रहे हैं। मसलन मैं आपको महीने बताऊं, जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, सितंबर, अक्टूबर, दिसंबर, ये 7 महीने जो हैं अदद 3 पर तकसीम होते हैं। तो ये महीने हमेशा पाकिस्तान के लिए किसी भी हाल में मौजूद साबित नहीं होती, यानी कि नुकसान का बायस ही होता है। अब मैं आपको ये भी बताता चलूं कि तकरीबन 15 फरवरी 2019 से लेकर जैसे तारीखें आगे बढ़ेगी, जो पीरियड रहेगा 21 मार्च तक, ये तकरीबन 1 महीने का पीरियड बनता है। ये भी पाकिस्तान के लिए बहुत ही नाजुक साबित होगा, क्योंकि 3 का अदद ये मार्च का महीना तीसरा अदद है। साहब आपने बोला कि नाजुक साबित होगा, तो मार्च का नाम लिया, तो मार्च में आप क्या देख रहे हैं? 2019 मार्च में आप क्या देख रहे हैं? मैं बहुत ही हालात को एक
اس نازک موڑ پر دیکھ رہا ہوں کہ سیاستدانوں کے اختلافات مزید بڑھیں گے، یہ صوبوں کے درمیان بھی اختلافات بڑھیں گے اور حکومت کی کمزوری سامنے آئے گی. کئی ایسے معاملات ہوں گے جو حکومت کی کمزوری کو ظاہر کریں گے. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ دونوں مراد علی شاہ صاحب اور عثمان بزدار صاحب 2019 میں اپنے عہدوں پہ رہیں گے، ان کو کوئی بھی خطرہ وغیرہ نہیں ہے اس سال میں؟ نہیں، زیادہ تر بھی خطرہ نہیں ہے، لیکن بہرحال 2019 کی آخری سہ-ماہی جو ہوگی ان میں ان کی کافی خطرات موجود ہیں کہ ان کو اتنی مشکلات پیش آ سکتی ہیں، مشکلات آگے چل کے کہ عہدے سے ہٹ سکتے ہیں اور بھی کوئی معاملات ان کے ساتھ مشکل حالات پیدا ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بات یہ غلام اکبر زنگے صاحب یہ بات آپ کی سمجھ میں آ گئی. تو 2019 کے حوالے سے نواز لیگ کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں بالخصوص اس 2019 میں؟ دیکھیں، میں نواز شریف صاحب کے لیے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ان کے لیے حالات اس سال زیادہ تر سازگار نہیں ہوں گے. صحت کے معاملات مسائل بہت زیادہ شدت سے پیش ہوں گے، چاہے ان کی فروری کے اس دوران یہ ضمانت ہو یا نہ ہو، لیکن بہرحال یہ کسی بھی صورت میں زیادہ عرصہ جیل میں رہنے والے نہیں ہیں. بہت ہی جلد ان کو جیل سے فارغ ہونا پڑے گا. نواز لیگ کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ نواز لیگ کا مستقبل، نواز شریف کا نواز لیگ کا مستقبل جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں محترمہ مریم نواز اور حمزہ شہباز شریف دونوں امیدوار ہیں مستقبل میں کہ نون لیگ کی صدارت کے لیے. تو اس میں مریم نواز تو ایک مخصوص انداز کے تحت جو ہے نا ان کے لیے سال تو اچھا ہے یہ، لیکن یہ آگے بڑھ نہیں سکیں گی اس لیے کہ ان کو ایک پابند کیا گیا ہے کہ آپ زیادہ جو نا وہ سیاست میں حصہ نہیں لے سکتی. ویسے ان کو کوئی جیل کا خطرہ نہیں ہے. اور حمزہ شہباز کے لیے بھی 2020 کا سال کیونکہ مریم نواز دونوں کے لیے زیادہ بہتر نہیں ہے، اس لیے ایسا کوئی آدمی اب نون لیگ کو سنبھالے گا جس کا کسی کو علم بھی نہیں ہو، پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ کیسے معاملہ ہوگا. لیکن آنے والا جو مسلم لیگ نون کو جو سنبھالے گا وہ غیر معروف شخصیت ہوں گے، بالکل وہ پہلی مرتبہ آئیں گے، غیر معروف ہوں گے وہ. ہاں، بس ملے جلے اثرات ہوں گے، ملے جلے، یعنی کہ معروف بھی ہوں گے، غیر معروف بھی ہوں گے، اس طرح سے جو ہے نا وہ مسلم نون کو سنبھالیں گے. لیکن بہرحال یہ اگر مریم نواز اگر مسلم نون کو چلائیں گی تو ان کو زیادہ کامیابی حاصل نہیں ہوگی، کیونکہ یہ مریم نواز صاحبہ اپنی طبیعت کے حساب سے بہت ہی تیز اور انتقام پسند غصے والی ہیں. اکبر زنگے صاحب، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ 2019 میں شہباز شریف بھی نہیں، نواز شریف بھی نہیں، مریم نواز بھی نہیں، حمزہ شہباز بھی نہیں، کوئی اور آ کے مسلم لیگ نواز کو سنبھالے گا؟ ہاں جی، بس البتہ مریم نواز کے مقابلے میں حمزہ شہباز کی سیاست جو ہے نا کچھ ملی جلی سرکار کے تحت چلے گی، یعنی کہ وہ دھیمے انداز میں بھی بات کریں گے اور ویسے ہی بات کریں گے تو مسلم نون کو یہ سنبھال سکتے ہیں. ٹھیک ہے اکبر زنگے صاحب، اب ہمارا پروگرام کا ٹائم اختتام کی طرف جا رہا ہے، تو آخر میں یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں نیب کے حوالے سے، علیم خان کی گرفتاری ہو گئی ہے، بہت بڑی گرفتاری ہے، تو آپ یہ علیم خان کے حوالے سے ہمیں کیا بتانا چاہتے ہیں؟ علیم خان صاحب جو ہیں وہ منسٹر ہوتے ہوئے بھی گرفتار ہو گئے، تو 20 تاریخ کے یعنی 20 فروری کے بعد ان کی کسی طریقے سے ضمانت دیا گیا ہے کہ امکانات موجود ہیں. اس سال تو کچھ بھی بچت ہو جائے گی، لیکن میں نے پہلے ہی عرض کیا ہے کہ ان کا بھی عروج کا دور جو ہے وہ 2019 کی آخری سہ-ماہی سے کم ہونا شروع ہوگا اور 2020 میں ان کو بھی کافی مصیبت میں دیکھ رہا ہوں. اچھا، یہ ہمارا جو پروگرام یوٹیوب پہ چل رہا ہے تو آپ نے بھی بتایا کہ اس پروگرام کو بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے پاکستان سے، اور باہر سے بھی آپ کسی کا ذکر کر رہے تھے کہ سعودی عرب سے بھی آپ کو کالز وغیرہ آئی ہیں، تو وہ کیا معاملہ تھا؟ الحمدللہ انشاءاللہ نیک سے کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ اگر دلچسپی لی لوگوں نے تو انشاءاللہ اس میں ان کو بھی کامیابی ہوگی. انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو بہت ہی بہتری ہوگی. انشاءاللہ ہم جو نا وہ پورے اپنے ایسے راز بھی ہیں جو ابھی تک لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ علم کی حقیقت کیا ہے، وہ بھی میں آج کوشش کروں گا بتانے کی انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے غلام اکبر زنگے صاحب، کراچی سے ہمیں جوائن کرنے پہ میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ، میں بھی آپ کا مشکور ہوں. اللہ جزاک خیر. تو یہ تھے غلام اکبر زنگے صاحب جو کراچی سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود تھے.
आज का प्रोग्राम आप तक पहुंचाने के लिए जो मेरी टेक्निकल टीम है उसको हेड करने वाले अनीस बोजार का भी मैं बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ। तो इसी के साथ ही हमारा आज का प्रोग्राम ख़त्म होता है। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर कुछ नहीं कर सकते तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और ये बात सबसे डिस्क्राइब करें। इसी के साथ ही हमारा आज का प्रोग्राम ख़त्म होता है। अपने मेज़बान सिकंदर बोजार को दें इजाज़त। अल्लाह निगहबान एंड जिंदाबाद।